अस्सलामुअलैकुम। लाहौर न्यूज़ के स्टूडियोज़ में खुशामदीद। मेरा नाम है उसामा बिन उबैद। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात की तरफ बढ़ें और सबसे पहले आपको बताएं कि सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की जनरल हॉस्पिटल आमद। नवाज शरीफ ने जनरल हॉस्पिटल से तिब्बी मुआयना कराया और MRI भी करवाई है। आपको बता रहे हैं सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की जनरल हॉस्पिटल आमद हुई है। नवाज शरीफ ने जनरल हॉस्पिटल से तिब्बी मुआयना कराया और MRI भी करवाई है। ये मनाजर भी आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जनरल हॉस्पिटल आमद हुई है, जहां उन्होंने अपना तिबी मुआयना करवाया है। MRI भी करवाई गई है। सरकारी हॉस्पिटल है जहां से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से अपना तिबी मुआयना करवाया गया है। MRI भी करवाई गई है। नवाज शरीफ ने जनरल हॉस्पिटल से तिबी मुआयना कराया है। सरबराह मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ की जनरल हॉस्पिटल आमद। नवाज शरीफ ने जनरल हॉस्पिटल से तिबी मुआयना भी करवाया है और MRI भी करवाई है। तफसीलात के लिए बात करते हैं ब्यूरो चीफ हसन रज़ा से। हसन, बताइए इस हवाले से क्या अपडेट है आपके पास? सरकारी हॉस्पिटल में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से ये तिबी मुआयना करवाया गया है। देखिए सरबराह मुस्लिम लीग नून मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोसाइंस आमद हुई, जो कि जनरल हॉस्पिटल का ही एक इंस्टीट्यूट है। सरबराह मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ ने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोसाइंस में तिबी मुआयना कराया और पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोसाइंस से MRI करवाई गई। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ बशीर ने नवाज शरीफ का तिबी मुआयना किया। इस मौके पर MS डॉक्टर उमर इसाक भी मौजूद थे। नवाज शरीफ ने प्रोफेसर डॉक्टर आसिफ बशीर की निगरानी में ही MRI करवाई। नवाज शरीफ का तिबी मुआयना न्यूरो वार्ड में किया गया। नवाज शरीफ ने गर्दन और सर की MRI कराई है। नवाज शरीफ को पट्टों में दर्द का सामना है। ये जो पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरोसाइंस के जराए बताते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि नवाज शरीफ को एनजीओ डिपार्टमेंट में DCR के लिए भी ले जाया गया, जहां पर उनको चेक करने के बाद तिबी मुआयने के बाद वो अब यहाँ से वापस तशरीफ ले जा चुके हैं। जी, आपका शुक्रिया हसन। पंजाब भर में 24 घंटों के दौरान 1446 हादसात पर रेस्क्यू सर्विसेज फराहम की गई। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक सूबे में ट्रैफिक हादसात के दौरान 9 अफराद जाँ बहक हुए। सबसे ज़्यादा 275 हादसात लाहौर में हुए। 132 शदीद जख्मियों को फौरी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं कि पंजाब भर में 24 घंटों के दौरान 1446 हादसात पर रेस्क्यू सर्विसेज फराहम की गई हैं। तर्जुमान रेस्क्यू के मुताबिक सूबे में ट्रैफिक हादसात के दौरान 9 अफराद जाँ बहक हुए हैं। सबसे ज़्यादा 275 हादसात लाहौर में हुए हैं। 132 शदीद जख्मियों को फौरी हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। मजीद मुबीन हैदर से जानते हैं। बताइए मुबीन। बिल्कुल उसामा, इसी तरह से कि पंजाब भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर 1444 एक्सीडेंट्स पर रेस्क्यू सर्विस फराहम की गई है और पंजाब भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर 798 शदीद जख्मियों को फर्स्ट एड के बाद फौरी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। पंजाब भर में गुज़िश्ता 24 घंटे में ट्रैफिक हादसात में 9 अमवात सामने आई हैं। पंजाब भर में सबसे ज्यादा ट्रैफिक हादसात 275 लाहौर के अंदर रिपोर्ट किए गए हैं। अगर हम सूबा दारुल हुकूमत की बात करें, सूबा दारुल हुकूमत लाहौर में गुज़िश्ता 24 घंटे में 275 ट्रैफिक हादसात में सर्विस फराहम की गई, जिसके अंदर ट्रैफिक हादसात से 132 अफराद जो शदीद जख्मी थे जिन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया, जबकि लाहौर में ट्रैफिक हादसात से 220 मामूली जख्मियों को मौके पर फर्स्ट एड फराहम की गई और लाहौर में गुज़िश्ता 24 घंटे में ट्रैफिक हादसात में 352 लोग जो टोटल जख्मी हुए हैं। आपका बहुत शुक्रिया। सरीन एयरलाइन ने उम्रा ज़ायरीन के लिए मुश्किलात में इजाफा कर दिया। 200 से ज़ायद उम्रा ज़ायरीन जद्दा में फंस गए। 21 दिन के उम्रा पैकेज पर जाने वाले दर्जनों ज़ायरीन की 4 सितंबर की वापसी ना हो सकी। उम्रा ज़ायरीन में बुजुर्ग, बच्चे और औरतें बीमार होने लगे। अद्वियात महंगी होने के बायस ज़ायरीन को मुश्किलात का सामना है। सरीन एयरलाइन ने उम्रा ज़ायरीन के लिए मुश्किलात में इजाफा कर दिया है। 200 से ज़ायद उम्रा ज़ायरीन जद्दा में फंस चुके हैं। 21 दिन के उम्रा पैकेज पर जाने वाले दर्जनों ज़ायरीन की 4 सितंबर की वापसी न हो सकी। उम्रा ज़ायरीन में बुजुर्ग, बच्चे और औरतें बीमार होने लगे हैं। अद्वियात महंगी होने के बायस ज़ायरीन को मुश्किलात का सामना है। खेलों की दुनिया से आपको बताएं कि विमेंस क्रिकेट टीम की खिलाड़ियों के तरबीती कैंप का 10वां रोज़ कज़ाफ़ी स्टेडियम में टीम ग्रीन और टीम वाइट के दरमियान प्रैक्टिस मैच बारिश की नज़र। बारिश के बायस प्रैक्टिस मैच मुकम्मल न हो सका। मजीद मोहम्मद उसामा से जान लेते हैं। बताइए उसामा। बिल्कुल, वेमन्स की टीम की खिलाड़ियों की तरबीती कैंप का 10वां रोज है। कज़ाफ़ी स्टेडियम में टीम ग्रीन और टीम व्हाइट के दरमियान प्रैक्टिस मैच आज की नजर हो गया। टीम ग्रीन ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा 7 ओवर्स के नुकसान पर 7 विकेट के नुकसान पर 45 ओवर्स में 217 रन बनाए। टीम ग्रीन की बैटर आलिया रियाज ने 73 रन की इनिंग खेली और इन 73 रन पर 73 बॉल्स पर उन्होंने 61 रन की इनिंग खेली। इस तरह अमीन शमीम ने 37 बॉल पर 32 रन बनाए।
ٹیم وائٹ کی بولر ام ہانی نے 47 رن دے کر 3 جبکہ وحیدہ اختر نے 34 رن دے کر 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ہدف کے تعاقب میں ٹیم وائٹ 20 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 101 رن بنا سکی اور بارش کے باعث پریکٹس میچ پورا نہ ہو سکا۔ جی آپ کا شکریہ اسامہ۔ سپتمبر کا مہینہ آتے ہی پاک فضائیہ کے طیاروں کی گھن گرج جیسے کانوں میں گونجنے لگتی ہے۔ 1965 کی پاک بھارت جنگ کو گزرے ہوئے کئی دہائیاں بیت چکی، لیکن تب رقم کی جانے والے شجاعت کی داستانیں آج بھی جیسے خون گرمائے دیتی ہیں۔ جنگ سپتمبر کے دوران پاک فضائیہ کے کردار پر سہیل کیسر کی خصوصی رپورٹ۔ جنگ ستمبر 1965 کے سائے گہرے ہوتے چلے جا رہے تھے۔ بھارتی حملے کے خدشات سنگین صورت اختیار کرتے جا رہے تھے۔ حالات کے پیش نظر پاک فضائیہ نے انتہائی سطح تک اپنی آپریشنل تیاریوں کو مکمل کر لیا تھا۔ جنگ کی صورت میں دشمن پر کاری ضرب لگانے کی پلاننگ مکمل ہو چکی تھی اور اب صرف وقت کا انتظار تھا۔ وہ وقت 6 ستمبر 1965 کو آن پہنچا، جس کے ساتھ ہی فضائیں پاک فضائیہ کے طیاروں کی گن گرج سے گونج اٹھیں اور دنیا نے پیشہ ورانہ مہارت کے شاندار مظاہرے دیکھے۔ پروفیشنلزم یہ نہیں ہوتا کہ صرف جذبے کی بات ہے، آپ کنٹینیوسلی اپنے آپ کو اپ گریڈ رکھتے ہیں، اپنے ایکوپمنٹ کو رکھتے ہیں۔ دوسری اس میں بات ہوتی ہے کہ کیا آپ مرنے سے ڈر رہے ہیں؟ تو وہ ہوتا ہے نا کہ وائی شوڈ آئی ڈائی لیٹ دی ادر ڈیش ڈیش ڈائی، تو وہ ادھر نہیں ہے، ادھر ہے کہ اف آئی ہیو ٹو ڈائی تو آئی ہیو ٹو ڈائی۔ شاید دشمن کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ عددی اعتبار سے بہت چھوٹی ہونے کے باوجود کوئی ایئر فورس اتنی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ بھی کر سکتی ہے۔ پاک فضائیہ نے نہ صرف زمینی افواج کو بھرپور مدد فراہم کی بلکہ دشمن ملک کے اندر جا کر بھی فیصلہ کن کارروائیاں کی۔ فضاؤں میں بھی کچھ ایسی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا کہ بہت ہی مختصر وقت میں اس نے دشمن کی فضائیہ کو فضاؤں سے بے دخل کر کے رکھ دیا تھا۔ میں چونکہ خود بھی 65 میں سرگودا میں ہی تھا، جتنے بھی ایئر کرافٹ ہے فرض کیا 4 آئے اس دن، 2 مارے گئے 2 بھاگ گئے، 4 آئے 3 مارے گئے 1 بھاگ گیا۔ شام کو 7 سپٹمبر کی ایوننگ کو ہمارے پاس کام ہی کچھ نہیں تھا، ہم بالکل ویلے ہو گئے تھے۔ عزم صمیم ہے کہ اگر آئندہ بھی وطن عزیز کی طرف کسی نے میلی آنکھ سے دیکھا تو انجام مختلف نہیں ہوگا۔ کوئی شک نہیں کہ جب پاک فضائیہ کے شاہین فضاؤں میں پرواز کرتے ہیں تو ان کا وہ پیغام دشمن تک بخوبی پہنچتا ہے جو پہنچایا جانا مقصود ہوتا ہے۔ پوری قوم کو یقین ہے کہ دشمن تک اپنا پیغام ہمیشہ اچھے طریقے سے پہنچانے کے لیے پاکستان ایئر فورس ہمیشہ اپنی تیاریاں مکمل رکھے گی۔ کیمرامین فیصل رحمان کے ساتھ سہیل کیسر، لاہور نیوز۔ ایئر فورس ڈے پر پاک فضائیہ کے شہداء کو خراج عقیدت اور غازیوں کی جرت کو سلام۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا یوم فضائیہ پر پیغام، کہتے ہیں پاکستان ایئر فورس ہماری قومی غیرت اور وقار کی علامت ہے۔ بھارت کی حالیہ جارحیت کے جواب میں پاک فضائیہ کی شاندار کامیابی اس کا ثبوت ہے۔ مزید محمد یاسین سے جانتے ہیں، بتائیے یاسین۔ یاسین اگر سن پا رہے ہیں تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ ایئر فورس ڈے پر پاک فضائیہ کے شہداء کو خراج عقیدت اور غازیوں کی جرت کو سلام۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کا یوم فضائیہ پر پیغام، کہتے ہیں پاکستان ایئر فورس ہماری قومی غیرت اور وقار کی علامت ہے۔ بھارت کی حالیہ جارحیت کے جواب میں پاک فضائیہ کی شاندار کامیابی اس کا ثبوت ہے۔ ایئر فورس ڈے پر شہداء کو خراج عقیدت اور غازیوں کی جرت کو سلام پیش کیا گیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو کی جانب سے، اور ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ بھارت کی حالیہ جارحیت کے جواب میں پاک فضائیہ کی شاندار کامیابی اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ محمد یاسین سے مزید جانتے ہیں، یاسین بتائیے۔ جی، پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بھٹو زرداری نے یوم فضائیہ کے موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ ایئر فورس جو ہے ہماری جو فضائیہ کی جو شہداء خراج عقیدت اور غازیوں کو جو جرت کو ہم سراہتے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان ایئر فورس ہماری قومی غیرت اور وقار کی علامت ہے۔ 7 ستمبر کو جو تاریخ ہے جس میں جرت، قربانی اور پاکستان ایئر فورس کی بے مثال پیشہ ورانہ صلاحیت کا دن ہے، اور فخر سے ہے یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جذبہ اور روایت آج بھی قائم ہے جس کا مظاہرہ پاک فضائیہ 1965 کی جنگ میں کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارت کی حالیہ جارحیت کے جواب میں پاکستان ایئر فورس کی شاندار کامیابی اس کا بڑا ثبوت ہے۔ حالیہ پاک بھارت جنگ میں ہمارے شاہینوں نے دشمن کے 6 جنگی پیارے مار گئے ہیں۔ ہمارے شاہینوں کا یہ کارنامہ ہمیشہ جو ہے وہ
فتح کے نام سے ایک یاد رکھا جائے گا اور اپنی جرت اور مہارت سے شاہینوں کو نے ایک بار پھر دنیا کو یاد دلایا کہ پاکستان کی خود مختاری ناقابل تسخیر ہے. جی آپ کا شکریہ. آگے بڑھتے ہوئے کچھ بات کرتے ہیں سیلابی صورتحال کے حوالے سے. ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم میں عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ پنجاب میں سیلاب کے باعث اب تک 56 اموات ہو چکی ہیں. گزشتہ روز پیروالا میں دلخراش واقعہ پیش آیا. 70 سالہ خاتون اور 4 بچے جاں بحق ہوئے. اس وقت تینوں دریاؤں کی صورتحال زیادہ کشیدہ نہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں. ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم پنجاب عرفان علی کاٹھیا کی ہیڈ آفس میں پریس کانفرنس. پنجاب میں سیلابی صورتحال، ریسکیو اور ریلیف سرگرمیوں بارے بریفنگ دی. عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ پنجاب میں سیلاب کے باعث اب تک 56 اموات ہو چکی ہیں. گزشتہ روز پیروالا میں دلخراش واقعہ پیش آیا. 70 سالہ خاتون اور 4 بچے جاں بحق ہوئے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر متاثرہ فیملی کی مالی امداد کی جائے گی. گجرات کو گزشتہ 24 گھنٹوں سے ناگہانی صورتحال کا سامنا ہے. کل کا جو دلخراش ایک واقعہ ہوا، انسیڈنٹ جس میں بوٹ کیپسائزنگ ہوئی، 70 سال کی ایک خاتون جن کا نام بخت صحاوی تھا، اسی طرح سے 4 بچے جو فاطمہ جس کی عمر 4 سال تھی، مسکان 5 سال، ماہنور عمر 3 سال اور چھوٹا بچہ سفیان جس کی عمر 2 ماہ تھی. انفارچونیٹلی وہ اللہ کو پیارے ہوئے. اس میں جتنا بھی جانی نقصان ہوا اس پہ چیف منسٹر پنجاب نے دکھ کا اظہار بھی کیا اور فوراً 24 گھنٹے میں کمپنسیشن پرووائڈ کرنے کا وہ حکم دیا. ڈی جی پی ڈی ایم پنجاب نے بتایا کہ اس وقت تینوں دریاؤں کی صورتحال زیادہ کشیدہ نہیں ہے. جسڑ کے مقام پر 65,000، سائفن 98,000 اور دریائے راوی سے 97,000 کیوسک پانی گزر رہا ہے. ہیڈ سدنائی پر پانی کا بہاؤ 91,000 کیوسک ہے. ہیڈ تریمو کے مقام پر 5,83,000 کیوسک پانی کا ریلا گزر رہا ہے. پنچ نت کے مقام پر پانی کی سطح مسلسل بڑھ رہی ہے. اب ہمارا اوور آل تینوں دریاؤں کا جو ٹرینڈ ہے وہ ریسیڈنگ کی طرف ہے. جسر پہ اب 71,000 کیوسک کل تھا، آج 65,000 کیوسک ہے. راوی سائفن اور شادرہ ہے یہ بالترتیب 98,000 کیوسک اور 97,000 کیوسک اس وقت پانی وہاں سے گزر رہا ہے. 91,000 کیوسک اس وقت بھی ہیڈ سدنائی کے مقام پر پانی موجود ہے. اس وقت 5,43,000 کیوسکس تریمو پہ پانی ہو چکا ہوا ہے اور جو پہلا بڑا ریلا تھا اس نے 5,55,000 کی پیک یہاں پہ دیکھی تھی. عرفان علی کاٹھیا نے سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی تفصیلات سے بھی آگاہ کیا. 500 کے قریب میڈیکل کیمپس لگائے ہیں اور ان میڈیکل کیمپس میں اب تک تقریباً 2.25 لاکھ لوگ اپنا چیک اپ کروا چکے ہیں اور میڈیکل ایڈ لے چکے ہیں. 15,22,000 اور 452 جانور جو ہیں ان کو ٹرانسپورٹ کر کے محفوظ مقامات پر نہ صرف پہنچایا گیا ہے بلکہ ان کے لیے چارے اور ونڈے کا پوری طرح سے انتظام کو انشور کیا گیا ہے. اب تک ٹوٹل 56 قیمتی جانیں پنجاب میں 26 اگست سے اب تک ان کا نقصان ہو چکا ہوا ہے. ڈائریکٹر جنرل پی ڈی ایم عرفان علی کاٹھیا کا کہنا تھا کہ اب تک 20,20,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا چکا ہے. بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں مختلف امراض سر اٹھانے لگے. ڈینگی، ڈائریا، ملیریا اور جلد کے مریض رپورٹ. پنجاب بھر میں ایک ہفتے کے دوران 50,000 سے زائد افراد متاثر. لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران 12,000 سے زائد مریض رپورٹ ہوئے. بارشوں اور سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں وبائی امراض پھوٹنے لگے. ڈینگی، ڈائریا، ملیریا اور جلد کے مریض رپورٹ. پنجاب بھر میں ایک ہفتے کے دوران 50,000 سے زائد افراد متاثر. لاہور میں 24 گھنٹوں کے دوران 12,000 سے زائد مریض سامنے آئے. میو ہسپتال میں 3500، جنہ میں 3100 جبکہ سروسز ہسپتال میں 2200 سے زائد مریض رپورٹ. جنرل اور گنگا رام ہسپتال میں 2,000 سے زائد مریض آئے. پنجاب میں جنوری سے اب تک ڈینگی کے 320 مریض رپورٹ ہوئے. لاہور میں اب تک ڈینگی کے 84 سے زائد مریض سامنے آ چکے ہیں. صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا کہنا ہے کہ پنجاب کے متاثرہ علاقوں میں میڈیکل کیمپس قائم ہیں. مریضوں کا علاج احسن طریقے سے کیا جا رہا ہے. تمام علاقوں میں ادویات کی وافر مقدار موجود ہے. کیمرہ مین فخر عباس کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز. پاک فوج سیلاب متاثرین کی مدد میں پیش لاہور ڈویژن کے 5 مقامات پر سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف کیمپ قائم. شہری ریلیف کیمپوں میں خیمے، خوراک، بوتل بند پانی، کمبل، بستر اور کپڑے جمع کرا سکتے ہیں. پاک فوج نے پی ڈی ایم اے کے اشتراک سے فورٹریس اسٹیڈیم، ڈولمن مال اور ڈی ایچ اے فیز 6 میں ریلیف کیمپ قائم کیے. سرکٹ ہاؤس شیخوپورہ، ڈسٹرکٹ پبلک اسکول قصور اور گورنمنٹ گرو نانک کالج ننکانہ صاحب میں بھی کیمپ قائم. شہری ان کیمپوں میں خیمے، خوراک اور بوتل بند پانی جمع کروا سکتے ہیں، جبکہ کمبل، بستر، ترپالے، مچھردانیاں، کپڑے خصوصاً گرم کپڑے، ادویات اور دیگر استعمال کی چیزیں دی جا سکتی ہیں. شہری چیک کے ذریعے بھی سیلاب متاثرین کی مدد کر سکتے ہیں.
गंदम और आटा बेचने वालों का एका, महंगाई का सैलाब, आटा मार्केट तक पहुंच गया। महंगी गंदम का जवाब बनाकर फ्लोर मिल्स मनमानी कीमत पर आटा फरोख्त करने लगे। चंद रोज़ में आटा 25 रुपये फ़ी किलो तक महंगा। सरकारी निर्ख हवा में उड़ा दिए गए। निर्ख मजीद बढ़ाने का इंदिया भी दिया गया। मार्केट की सूरत हाल बारे जाहिद आबिद की रिपोर्ट। मार्केट में आटे के निर्ख में तेजी जारी। फ्लोर मिल्स, चक्की मालिकान और गंदम बेचने वालों ने गठजोड़ कर लिया। फ्लोर मिल्स से ताहाल सरकारी निर्ख पर आटा फराहम नहीं किया जा रहा। चंद रोज में ही आटा 25 रुपए फ़ी किलो तक महंगा कर दिया गया। चक्की आटे के निर्ख में भी गैर एलानिया इजाफा। चंद रोज कबल 130 रुपए में मिलने वाला चक्की आटा 150 रुपए फ़ी किलो कर दिया गया। फ्लोर मिल्स के 20 किलो थैला आटा निर्ख में भी 600 रुपए का इजाफा। मार्केट में आटा 20 किलो थैला 2100 रुपए तक फरोख्त किया जा रहा है। 20 किलो सफेद फाइन आटा 2300 रुपए में फरोख्त हो रहा है। आटा 15 किलो थैला 1700 और 10 किलो 1050 रुपए में फरोख्त हो रहा है। मार्केट में 20 किलो आटा थैले के निर्ख 1810 रुपए मुकर्रर किए गए। मार्केट ज़राए के मुताबिक गंदम के निर्ख में गैर मामूली तेजी से आटे के निर्ख भी बढ़ रहे हैं और गैर यकीनी सूरत हाल से मुनाफाखोर और ज़ख़ीरा अंदोज फ़ायदा उठा रहे हैं। कैमरामैन फ़खर अब्बास के साथ जाहिद आबिद, लाहौर न्यूज़। सहूलत बाजार वहदत कॉलोनी में छुट्टी के रोज़ खूब गहमा गहमी। शहरियों का कहना है कि रिलीफ तो है मगर सब्जियां मियारी नहीं। लिस्ट के मुताबिक दर्जावल की अशिया मुयस्सर नहीं। शहरियों की सहूलत के लिए बने सहूलत बाजारों में भी महंगाई। सहूलत बाजार वहदत कॉलोनी में छुट्टी के रोज रश मगर शहरी नाखुश। सब्जियां डीसी रेट के मुताबिक अक्सर रियायती निर्ख पर भी मौजूद मगर शहरियों की जानिब से सब्जियों के गैर मयारी होने की शिकायत हैं। कहते हैं सब्जियां और फल अगर सस्ते हैं तो क्वालिटी बेहतर नहीं। ये जो एरिया है वो तो अपनी मर्जी से देते हैं। कोई बात भी करो तो वो कहते हैं लिखा हुआ है लेकिन जो रेट है वो ये है, हम इस रेट पे देंगे। संडे वाले दिन जो कमोडिटीज़ की प्राइसेस होती हैं ना वो ज़्यादा होती हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ मीठा ले लें, अभी 200 कुछ रेट है इसका, बाहर आपको 150-160 पे मिल जाता है। आप जब भी यहाँ संडे को आएंगे ना इतवार बाज़ार में तो संडे वाले दिन यहाँ पे रेट ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे क्वालिटी हर चीज़ की प्राइस में आपको शो करेंगे 2 रुपये 4 रुपये का डिफरेंस, बट यहाँ पे दर्जा अव्वल के मुताबिक प्राइस को देखा जा रहा है। मगर यहाँ पे दर्जा अव्वल के साथ बहुत सी प्रोडक्ट दर्जा दोम की लगी है और उस पर डिस्प्ले नहीं है। शहरियों ने इंतजामिया और आला हुकाम से सहूलत बाजार में हकीकी मायनों में अवाम को सहूलत फराहम करने का मुतालबा किया। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं पाकिस्तान का बनना एक इनकलाब था। जो हिजरत करते ही वही इसका दुख जानते हैं। तालीमी शोबे में सरकार ने अपनी जिम्मेदारी ख़त्म कर दी है। हमजा खुर्शीद की रिपोर्ट। मंसूरा लाहौर में जमात इस्लामी पाकिस्तान के ज़ेरे तमाम ताज़ीती रेफरेंस बेआत प्रोफेसर खुर्शीद अहमद के नाम से तकरीब से खिताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा प्रोफेसर खुर्शीद अहमद मरहूम का काम उनकी उम्र से ज़्यादा रहा। अमीर जमात इस्लामी का मजीद कहना था कि पाकिस्तान का बनना एक इंकलाब था। जो हिजरत करते हैं वही इसका दुख जानते हैं। तालीमी शोबे में सरकार ने अपनी जिम्मेदारी ख़त्म कर दी है। इन तालीमी एतबार से भी उनका विजन बहुत वाज़ेह था और अब जिस तरह हम देख रहे हैं कि हुकूमत ने तो और सरकार ने तो अपनी जिम्मेदारी ख़त्म ही कर दी है और उसके नतीजे में जो एक कशमकश पैदा हो गई है तबक़ाती निज़ाम तालीम की, उसके ख़िलाफ़ प्रोफेसर साहब ने लिखा। बाज़ लोग ये सवाल उठाते हैं कि भाई फिर तो प्राइवेट सेक्टर में तालीम होनी नहीं चाहिए। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में जो लोग तालीम का काम कर रहे हैं वो तो बड़ी कंट्रीब्यूशन है, लेकिन बुनियादी तौर पर ये जिम्मेदारी सरकार की है, हुकूमत की है, रियासत की है। इससे दस्तबरदार होकर अगर आप प्राइवेट सेक्टर की तरफ चले जाएंगे तो वो गलत है। मीर जमात इस्लामी लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी का कहना था कि प्रोफेसर खुर्शीद अहमद मरहूम एक अजीम शख्सियत थे। उन्होंने इदारों की रहनुमाई की, तालीमी और माशी मैदान में बेहतरीन किरदार अदा किया। ताज़ीती रेफरेंस में दीगर अकाबिर शख्सियात ने प्रोफेसर खुर्शीद अहमद मरहूम और उनकी खिदमात को खिराज अकीदत पेश किया। कैमरामैन मोहम्मद जुहेब के साथ हमजा खुर्शीद, लाहौर न्यूज़। फिलहाल कितना ही